वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। यानी वो अल्लाह की नहीं मानते, अपनी ख्वाहिश की मानते हैं। तबीयत जिस तरफ ले जाती है उस तरफ माइल हो जाते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों और तालिबात, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, इस बात को अच्छी तरीके से ज़हन में रखें कि मुस्तकबिल में अगर आपको कुछ बनना है तो सबसे पहली चीज जिस पर आपकी तवज्जो होनी चाहिए वो ये है कि आपको अपनी नाजायज ख्वाहिश को कुचलना पड़ेगा। अगर आप ख्वाहिश के गुलाम हो गए, ख्वाहिश की पैरवी आपने शुरू कर दी, तो आप कभी भी दुनिया के अंदर कामयाब नहीं हो सकते और आपका मुस्तकबिल कभी भी ब्राइट नहीं हो सकता। आज आप देखें अट्रैक्शन, लड़कियों की तरफ लड़कों का अट्रैक्शन और लड़कों की तरफ लड़की का अट्रैक्शन, ये चीज इतनी तबाहकुन हो चुकी है, इतनी खराब हो चुकी है कि बालिग होने के बाद, जवान होने के बाद अब नौजवान का मामला ये है कि कोई बस हो, स्कूल हो, मार्केट हो, ट्रेन हो, फ्लाइट हो, कोई भी जगह हो, वो ये चाहता है कि मेरा जिस्म किसी लड़की के साथ मस हो जाए और मैं उससे लज्जत हासिल करूं, और लड़की चाहती है कि मेरा जिस्म उसके साथ मस हो और मैं उससे लज्जत हासिल करूं। चुनाचे जब ये आदत बन जाती है और ये कैफियत बन जाती है, जब ये सोच बन जाती है, तो अब दिमाग काम करना बंद कर देता है। अब उसके बाद वो अपनी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए हर उस रास्ते को अपनाता है जो रास्ता उसके जज्बात को किसी न किसी तरीके से तस्कीन पहुंचा दें। चुनाचे आप देखते होंगे कि बहुत सारे जवान अपनी जवानी के अंदर कुछ ऐसी हरकतें करने के आदी हो जाते हैं कि खुद ही से अपने आप को नापाक करना शुरू कर देते हैं, और नतीजतन 22 या 25 साल की उम्र तक पहुंचने के बाद वो इतने तबाह हो जाते हैं और बर्बाद हो जाते हैं, मेमोरी उनकी खत्म हो जाती है, चेहरे का रंग फीका हो जाता है, सलाहियतें दम तोड़ देती हैं, और उसके बाद ये आदत उन्हें इस काबिल नहीं रखती कि शादी के बाद वो अपनी बीवी की ख्वाहिश को पूरी कर सकें। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स के हवाले से फरमाया जो खुद अपने हाथ से अपने आप को नापाक करता है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की लानत हो ऐसे बंदे पर जो अपनी ताकत को अपने हाथों से जाय करता है। आज अगर आप देखें तो बहुत सारे नौजवान इस बीमारी के अंदर शरीक होंगे, बीमारी में मुलव्विस होंगे। अल्लाह ताला नौजवानों को इस बीमारी से महफूज रखे और परवरदिगार जल्ल जलालहू उन्हें सही समझ अता फरमाए। तो सबसे पहला प्रॉब्लम जो एक नौजवान के लिए है वो ये है कि वो ख्वाहिश की पैरवी करने की बजाय किसकी पैरवी करे? हुजूर की पैरवी करे। ख्वाहिश की गुलामी करने की बजाय हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी करे, अल्लाह और उसके रसूल जल्ल जलालहू व सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरामीन पर अमल करे। इसलिए कि कुरान मुक़द्दस ने वाज़ेह लफ्जों में फरमा दिया, मन युतिइर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, और एक मकाम पर फरमाया मन युतिइल्लाह व रसूलहू फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे अल्लाह उसे बड़ी कामयाबी अता फरमाता है। तो कामयाबी ख्वाहिश की गुलामी से नहीं मिलती, कामयाबी अल्लाह और उसके रसूल जल्ल जलालहू व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत से मिलती है। तो पहला प्रॉब्लम ख्वाहिश की पैरवी है, जिससे हर मुसलमान को, हर नौजवान को बचना ये बेपनाह जरूरी है। एक मां, एक बाप अपने बच्चे और बच्ची से कितनी आरजुएं और उम्मीदें लगाए रखता है। एक बाप चाहता है कि मेरा बच्चा स्कूल पढ़े, मेरा बच्चा कॉलेज पढ़े, मेरा बच्चा अच्छे परसेंटेज लेकर के आए, हमारी गरीबी को दूर करे, इल्म के जेवर से आरास्ता हो, और जब उसका बेहतरीन रिजल्ट आए
تو ہم سماج کے اندر سر اونچا کر کے چل سکیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں بہت کم خوش نصیب ایسے ماں باپ ملیں گے جن کے بچے اچھے پرسنٹیج لے کر کے آ کر اپنے ماں اور اپنے باپ کو سکون کی دولت سے مالا مال کرتے ہوں گے. ورنہ میکسیمم بچے آج کالج میں جانے کے بعد اپنی جوانی کو لٹا بیٹھتے ہیں اور تباہ و برباد کر بیٹھتے ہیں. یہی حال بچیوں کا ہوتا ہے الا ماشاءاللہ. بچیوں کی پوزیشن بھی ایسی ہی نظر آتی ہے کہ بڑی امیدوں کے ساتھ اور بڑے ارمان کے ساتھ ماں اور باپ اپنی بچی کو کالج میں اس پر بھروسہ کر کے بھیجتے ہیں کہ میری بچی وہاں صرف پڑھائی کے لیے جا رہی ہے، تعلیم کے لیے جا رہی ہے. لیکن افسوس، 100,000 افسوس کہ وہ تعلیم گاہ میں جانے کی بجائے پارکوں میں گھومتی نظر آتی ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرتی ہوئی نظر آتی ہے اور نہ جانے کن کن لوگوں کے ساتھ اپنی شناسائی اور اپنے تعلقات قائم کرتے نظر آتی ہے. پیاری بچیوں، پیارے نوجوان بچوں، آپ صرف اتنا سوچیں کہ آپ کو بڑا کرنے کے اندر آپ کے پیرنٹس نے کتنی قربانیاں دی ہیں. کیا اسی لیے آپ کو بڑا کیا گیا؟ کیا آپ یہ ساری حرکتیں کریں؟ آپ ذرا سوچو، جس دن آپ کے پیرنٹس کے پاس کوئی کمپلین لے کر کے آ کر یہ کہتا ہوگا کہ آپ کی بچی کو میں نے فلاں لڑکے کے ساتھ دیکھا یا آپ کے بچے کو فلاں لڑکی کے ساتھ دیکھا، ماں کے دل پر اور باپ کے دل پر کیا بیتے گی؟ آپ اگر اپنے ماں باپ کو سکون نہیں دے سکتے تو کم از کم تکلیف تو نہ پہنچاؤ. آج آپ ذرا دیکھیں ہم کہاں کھڑے ہیں. مسلمانوں کی سچویشن تعلیمی اعتبار سے کیا ہے، کہاں پر ہم ہیں. یہ ساری سچویشن کو دیکھنے کے باوجود بھی اگر آج کا مسلمان اپنے مقاصد کو بھول کر کے لہو و لعب اور خرافات میں گرفتار ہو جائے تو اس مسلمان پر سوائے افسوس کرنے کی اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی. تو پہلا پوائنٹ قرآن و حدیث کی روشنی میں سائیکولوجیکل اگر آپ کو میں سمجھانا چاہوں تو وہ یہ ہے کہ آپ اپنی خواہش کے غلام بننے کی بجائے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ پہلی چیز ہے. 1000 خوبصورت پری جیسی کوئی لڑکی آپ کو دعوت دے اور 1000 ہینڈسم کوئی لڑکا آپ کو امپریس کرنے کی کوشش کرے، اس وقت صرف اتنا سوچنا، کیا میں اس کام کے لیے یہاں پر آیا ہوں یا آئی ہوں؟ میرا کام تعلیم ہے اور یہ ساری چیزیں تعلیم میں رکاوٹ ہیں. سب کو چھوڑ کر پیار کرنا ہے تو کتاب سے پیار کرو. یہ کتاب تمہیں دنیا اور آخرت میں ترقی دلائے گی. تعلیم سے پیار کرو. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علیکم بالعلم فإن العلم خلیل المؤمن. سرکار فرماتے علم کو لازم پکڑو کہ علم تمہارا بہترین دوست ہے. جب سارے دوست تمہارا ساتھ چھوڑ دیں گے تو یہ ایجوکیشن ہی ہے جو تمہیں ہر مقام پر سپورٹ کرے گا، تمہیں ہر مقام پر عزت دلائے گا. میں آپ کو بتاؤں، رنگ کیسا بھی ہو، ہاتھ اور پیر کی سچویشن عذر کے اعتبار سے کیسی بھی کیوں نہ ہو، لیکن خدا کی قسم اگر آپ کے پاس ایجوکیشن ہے تو آپ جنگل میں بھی رہیں، دنیا آپ سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے پہنچے گی. ایجوکیشن حاصل کرنے والا شخص پرسنالٹی نہیں دیکھتا، کوالٹی دیکھتا ہے. تو آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنی ناکامی کے اسباب پر غور کریں اور ساتھ ہی ساتھ ہم کالج اور یونیورسٹی وغیرہ کے اندر تعلیم حاصل کرتے وقت ہر ان برائیوں سے اپنے دامن کو بچائیں جو برائیاں ہماری ترقی کے اندر رکاوٹ بنتی ہیں. تو پہلی چیز خواہش. ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے شکریہ. ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں.